अर्शिद साहब कदम बढ़ाओ, हम तुम्हारे साथ हैं। बगो सह नफर युस राजनाथ सिंहस समझो दोपमस हतास पुलवाम के लुकन पे क्या जुल्म करने अस कोर बीजेपी की जुल्म अस कोर कश्मीरी लुकन जुल्म को हटाना है, पीडीपी को हटाना है। आपके जवान को कब्र में पहुंचाया, क्या आप इनको वोट दोगे? नहीं। क्या अगर इस वोट त्रावो तस नफरस वोट जो आपके जवान की बात करे, जो आपके जवान की रोजगार की बात करे। वो जवाब दो, कश्मीर को बचाना है। अर्शिद साहब जैसा लीडर आपको कहीं नहीं मिलेगा। युस सारे भाई निदु सह क्या सोच कोमुक 5-6 वरियन मज क्या करिमो अगर तुम पुलवामिस मज कत गांव वुचू सन अड़फल गुलाब कुमन मज जबरन मज जिंदाबाद जिंदाबाद। तुम्हारे साथ है, हम तुम्हारे साथ हैं। अस कोर बीजेपी की जुल्म अस कोर कश्मीरी लुकन जुल्म डॉक्टर कोर अस जुल्म मास्टर कोर अस जुल्म हार्टिकल्चर कोर अस जुल्म कश्मीर मैशत ूंट ये पे मे ूंट जाल FIR आव दिन क्या आव दिन मे दपो ूंटस दियो रेट। जिन्होंने आपके जवानों को कब्र में पहुंचाया, क्या आप इनको वोट दोगे? नहीं। क्या वोट दोगे इनको आप? ये वही नेशनल कॉन्फ्रेंस है जिसने यहाँ इकबाल खड़ा किया और मेरे जवान को 1990 में युस मोन जवान युस पन्निस बुथिस पे सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थावने मगर तमिस आइसा दौड़ मुल्क करने। आज ये वही लोग हैं जो आपके पास आते कि अश्रय वोट अगर इन सन खैर को आसान 65 साल में इन्होंने हमारे लिए क्या किया 5-6 वरियन मज क्या करिमो अगर तुम पुलवामिस मज कत गांव वुचू सन अड़फल गुलाब कुमन मज जबरन मज आज वन पान वन A टीम B टीम मगर मैं नेशनल कॉन्फ्रेंस में कहना चाहूंगा 1996 की गवर्नमेंट में जब अटल बिहारी वाजपेयी की गवर्नमेंट थे तम साथ उमर अब्दुल्ला एक्सटर्नल मिनिस्टर क्या आशा वन B टीम तो C टीम आशा वन बीजेपी खराब। जब ये हमारे साथ होते हैं तेल बीजेपी ठीक सोन शुरावर जवान कर कौन क्या रोजगार छाड़ यमो कर सन यंग जनरेशन यमो कर सा खराब गोड़ दोबक 370 उसकी आड़ में आपसे वोट लिया 5-6 वन वोट दितव तुम क्या करो सान खतर तुम कस दितु रोजगार तुम वन अर्शिद साहब अकि गरीब खानदान मैं भी एक गरीब खानदान का हूँ मे दोस्त मोल MLA क्या मे दोस्त मोल MLC क्या लेकिन अश हमदर्द तुह नश वोट मंगने कि हम आपके दुख सुनने आए हैं तुहद खतर कि पा त्रो वोट ना तुज कत बोजन क्या अर्शिद साहब तुम पन लीडर ये तुम अर्शिद साहब मजबूत करूँ बस सो हावन कसम अल्लाह पाक की कसम आपके सारे दुख दर्द दूर हो जाएंगे। अगर इस वोट त्रावो तस नफरस वोट जो आपके जवान की बात करे, जो आपके जवान की रोजगार की बात करे। साथियों राजपुरा कंस्टिट्यूएंसी ने किया पूरे पुलवामिस मज अर्शिद साहब जैसा लीडर आपको कहीं नहीं मिलेगा। अगर इस कहन शासन FIR कर रिवोक ये बीजेपी ने किया ना ये PDP और NC ने किया यमो कर ज़ातियातस पर करिमो खड़ा एजेंटस ज़ातियातस पर करिमो तम जवान आवाज दबोक दुश्मन बासनो खतरा अर्शिद साहब कदम बढ़ाओ, हम तुम्हारे साथ हैं। जालिमो जवाब दो, अकोई पैगाम मोन चाहे तुम अकोई सवाल कि अगर PDP अमा द्रमित शायद कुछ पर्टिकुलर पार्टी हज कंपेन खतर अत वन कहें चाहे नेशनल कॉन्फ्रेंस तो PDP अगर तुम बचावन अगर तुम जमात या सोन डिस्ट्रिक्ट बचावन यून वन सियासी सफोकेशन कर जरूरी। नेशनल को हटाना है, PDP को हटाना है। तुम करो सोशो पोलिटिकल ट्रांसफॉर्मेशन पे डिबेट डिस्कशन करो घर मज अगर कंस नफरस कंस कूड़ लजिक नोश लजिक नेचू लोगुक युस जन काबिल कह चाहे जम्मू कश्मीर में वो अम ब्रो तुत सह अगर सीन मुचरत वनकस घर पत घर फेर तमिस हक बनान क्या तमिस बने दार पत की नौकरी तम अगर अकिस गरीब लड़कस पढ़मिस लिखमिस कल चोट सह हेकि वनकस सु माहौल छड़ित चाहे नेशनल कॉन्फ्रेंस ये जन यमन कुक गर तम गई SSP रिटायर इज्जत नफ्सस करू राच यह क्या आज आयु मे
پگہ بیس جلسہ تتی گنزراوان کل گرس من 4 بٲژ 2 بٲژ تھٲمٕتۍ ہُکُن 1 بٲژ تھوٚمُت یُکُن پتہٕ دپان اسہِ نِش گوٚژھ عزت مِلُن. ہم دیکھ رہے ہیں جو پولیٹیکل ڈائیورسٹی کا ماحول بھارتیہ جنتا پارٹی نے کشمیریوں کے لیے دیا ہوا ہے. ایک وائبل انوائرمنٹ ہے, لوگوں کے پاس چوائس ہے, لوگوں کے پاس ایسا کوئی نہیں ہے کہ کسی پرٹیکولر پارٹی. ہاں اس میں یہ رہا, ہمیں ہمارے آنریبل ہوم منسٹر صاحب نے یہ واضح کیا ہے کہ NC اور PDP کے خلاف ووٹ دینا بہت ضروری ہے, کیونکہ جس طرح سے 70 سالوں کی پریشانی اور سیاسی دہشت گردی کا جس طرح سے ہمارے سماج کو انہوں نے آج تک زدکوب کیا ہوا ہے, اس کے خلاف ووٹ دینے کی اپیل جو اسی اپیل کو ہم پروپیگیٹ کر رہے ہیں ابھی سماج میں. پولیٹیکل ٹرانسفارمیشن کی اس طرح سے ہم بات کریں کیونکہ آج تک 2 ہی پارٹیاں یہاں پہ لوگوں کے پاس آپشنز تھے. لوگ بھی مجبور تھے, سیاسی طور مجبور ہو رہے تھے کہ کس جگہ جائیں. اوپر تو یہ خود ملے جلے طریقے سے سیاست کر رہے تھے. آج لوگوں کے پاس کھلا انوائرمنٹ ہے, بہت ساری پارٹیاں میدان میں, انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹس بھی ہیں, اور ہمارے آنریبل ہوم منسٹر صاحب نے یہ واضح کیا ہے کہ ان کے خلاف ووٹ دینا بھی بہت ضروری ہے, تاکہ ایک جس ٹرانسفارمیشن کی بات ہوئی ہے تاکہ ان کو بھی لگے کہ ان کی لیجیٹیمیسی اس گراؤنڈ پہ بہت نمایاں ہے. تبھی یہ سیاسی جنگ اور سیاسی سٹرگل جو ہم مل کے کر رہے ہیں یہ یہی ہے کہ PDP NC کو ہٹانے کی بہت ضرورت ہے, اور سیاسی طور ان کی کوئی لیجیٹیمیسی اور جواز نہیں بنتا ہے کہ ہمیں رول کریں, جنہوں نے 70 سال ہمارے یہاں چاہے فیک انکاؤنٹرز ہوئے, PSAs ہوئے, لوگ پریشان ہیں, ابھی بھی پریشانی ہے, CID کی ویریفیکیشنز میں اگر ابھی بھی کچھ پریشانی ہے, یہ بیکاز آف جو آج تک ہم نے ڈسکورس کو جس کو ہم نے پولیٹیکلی اسٹرینتھ کیا ہے اس وجہ سے ہے. اور ہم چاہتے ہیں کہ ان کو ہٹانے کا یہی ایک موقع ہے تاکہ انہیں لگے کہ اب لوگوں میں ان کی اتنی ریلیونس نہیں ہے جس کے دعوے دار ہیں. ہمارے ہوم صاحب نے کہا کہ 3 پریواروں کو چھوڑ کے جس کو ووٹ کرنا ہے ووٹ کرے, کیونکہ انہوں نے 65 سال میں یہاں کے کشمیر پہ بہت ظلم کیا ہے, اور اس ظلم کا جواب یہاں کی عوام ووٹ دے کے ان کے خلاف ووٹ دے کے اس کا جواب دیں گے. ووٹ ڈیولپمنٹ پہ ہوگا, خالی وکاس پہ ہوگا.